नाउ खालिद बिन वलीद तो मुसलमानों की फौज को छोड़कर चले गए, लेकिन अब फाइनली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई हदीस के पूरे होने का टाइम आ चुका था। जैसे ही मुसलमान अपनी ताकत की पीक तक पहुंचे, अचानक आउट ऑफ नोवेयर मुसलमानों की इस खिलाफत पर दो बड़ी मुसीबतें आई। मुसलमानों के सीरिया में एक बीमारी ताउन आहिस्ता आहिस्ता फैलने लगी और यहाँ अरब में एक बहुत बड़ा कहत आया और अगले 9 महीने तक बारिशें ना होने की वजह से अरब की सारी फसलें और खाने पीने की चीजें तबाह हो गई और आहिस्ता आहिस्ता हालात इतने सख्त हुए कि अरब के लोग खाने पीने की चीजों के लिए भी तरसने लगे। कि कहा जाता है कि अरब के लोगों की शक्लें बिल्कुल राख की तरह ब्लैक हो गई और इस कहत की वजह से इंसानों के साथ साथ जानवरों के जिस्म भी बिल्कुल सूख गए। अब जब अरब के लोग इतनी मुश्किल में थे तो इन सब को पता था कि अब सिर्फ एक ही इंसान इनकी मदद कर सकता है, खलीफा उमर बिन खत्ताब। तो वो सब जमा होकर हजरत उमर के पास आकर उनसे फरियाद करने लगे कि अब आप ही हमें इन मुश्किल हालात से निकाल सकते हैं। हजरत उमर इससे पहले ही पर्शियन एम्पायर की कैपिटल को फतह कर चुके थे, जिसके बाद मुसलमानों के बैतुल माल में इतना सोना पड़ा हुआ था कि मदीना दुनिया के सबसे रिच सिटीज में से एक थी। लेकिन इस सोने से खरीदने के लिए पूरे अरब में खाने पीने की कोई चीज थी नहीं। हजरत उमर इस कहत की वजह से इतनी टेंशन में थे कि उन्होंने मुसलमानों के ये हालात देखकर ये कसम खाई कि मैं भी तब तक गोश्त, दूध और घी को हाथ नहीं लगाऊंगा जब तक इन आम लोगों को भी खाने की ये सारी चीजें मिल ना जाए। आहिस्ता आहिस्ता इस कहत की वजह से हालात इतने खराब होते गए कि मजबूरन हजरत उमर ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर दिया कि अगर इस कहत के दौरान कोई शख्स अपनी भूख को मिटाने के लिए किसी से चोरी करे तो उसके हाथ नहीं काटे जाएंगे। अब जब पूरा अरब मदीना के दरवाजे के सामने खड़ा था और यही मदीना उनकी आखिरी उम्मीद थी, तो हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत उमर से कहा कि मुझे पता है कि हालात तो बहुत सख्त है, लेकिन अगर देखा जाए ये तारीख में पहली बार हुआ है कि पूरा अरब एक जिस्म की तरह यूनाइट होकर मदीना को ही अपना कैपिटल समझने लगा है। नाउ जब अरब में खाने पीने की सारी चीजें खत्म हो गई तो हजरत उमर ने आखिर अरब से बाहर अपने सारे जनरल्स की तरफ लेटर्स भेजे और इन सब लेटर्स में एक ही बात लिखी थी कि क्या तुम जनरल्स मुझे और मेरे साथियों को हलाक होते हुए देख सकोगे जबकि तुम सब वहां आराम से रहो। जिस पर वहां सारे जनरल्स को समझ आ गई कि अब अरब के हालात बहुत ही खराब हो चुके हैं। तो जनरल अमर बिन आस ने हजरत उमर की तरफ लेटर भेजा कि आप बिल्कुल टेंशन ना लें, हम आपकी तरफ ऐसे काफिले भेजेंगे जिनका एक एंड मदीना में और दूसरा शाम में होगा और इसी के साथ खाने पीने की चीजों से भरे हुए हजारों कैमल्स सारे इलाकों इराक, सीरिया, फलस्तीन से मदीना की तरफ रवाना हुए। और सिर्फ यही नहीं, 20 बड़े बड़े जहाज समंदर के रास्ते भी फुल लोडेड मदीना की तरफ रवाना हुए। मदीना में अरब के सारे लोग जो बिल्कुल भूख की वजह से खराब हालत में बैठे हुए थे, अचानक उन्होंने देखा कि हर तरफ से हजारों ऊंट खाने पीने की चीजें लेकर उनकी तरफ बढ़ रही थी। और इस तरह अरब के लोगों ने पहली बार मदीना और हजरत उमर की ताकत को अपनी आंखों से देखा। और इस वाक़े के बाद अरब ने कभी भी मदीना के सामने खड़े होने की कोशिश नहीं की। इन काफिलों के आने के बाद भी कहत खत्म नहीं हुआ और इतनी एक्सट्रीम तक पहुंचा कि एक दिन एक गरीब अरब ने जब खाने के लिए एक बकरी को ज़िबा किया तो उस बकरी से बहुत कम गोश्त और सिर्फ हड्डियां ही निकली। तो इस गरीब आदमी ने गम से चीख कर बोला कि आज अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा होते तो ये दिन हमें नहीं देखना पड़ता। कहा जाता है कि जब यही गरीब शख्स इसी भूख के साथ रात को सोने लगा तो उसने ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आदमी को ऑर्डर दिया कि उमर तक मेरा सलाम पहुंचाओ और उसे ये बताओ कि उमर तुम्हें क्या हो गया है, अकल से काम लो। ये आदमी नींद से उठकर सीधा हजरत उमर के पास मदीना पहुंचा। तो हजरत उमर के गुलाम ने उसे रोक लिया और उससे पूछा कि तुम कौन हो। तो उसने कहा मुझे जाने दो, मैं रसूलुल्लाह का मैसेज लेकर आया हूं। ये सुनकर सब हैरान हो गए कि ये कैसे हो सकता है। लेकिन जैसे ही उसने हजरत उमर को अपने ख्वाब के बारे में बताया तो हजरत उमर समझ गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे नमाज़े इस्तिस्का के बारे में याद दिला रहे हैं। ये वो नमाज है जिसमें अल्लाह से बारिश के लिए दुआ की जाती है। तो इसी के साथ हजरत उमर ने अपने सारे गवर्नर्स को ये ऑर्डर्स भेजे कि हम सब पूरी खिलाफत राशिदा में एक ही दिन एक ही टाइम पर एक साथ खड़े होकर ये नमाज पढ़ेंगे और अल्लाह से बारिश की दुआ करेंगे।
اور جیسے ہی عرب، شام، عراق، فلسطین کے سارے لوگ نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور اللہ سے بارش کی دعا کی، تو اس کے کچھ ہی ٹائم بعد اچانک بارش شروع ہو گئی اور اس طرح آہستہ آہستہ قحط کی یہ مصیبت ختم ہو گئی۔ لیکن اب جیسے ہی قحط کا یہ مسئلہ ختم ہوا تو ایٹ دا سیم ٹائم سیریا کی جو بیماری آہستہ آہستہ پھیل رہی تھی وہ اتنی اسٹرانگ ہو چکی تھی کہ سیریا کے ہر گھر میں لوگ اس بیماری سے مرنے لگے، اور آہستہ آہستہ یہ بیماری سیریا میں مسلمان آرمی کے کیمپس تک بھی پہنچی، جس سے بہت سارے مسلمان سولجرز شہید ہونے لگے۔ جب مدینہ میں حضرت عمر کو اس سب کا پتہ چلا تو انہوں نے فوراً ایک لیٹر آرمی چیف ابو عبیدہ کی طرف بھیجا اور انہیں فوراً مدینہ کی طرف آنے کا حکم دیا۔ اس لیٹر کو پڑھ کر ابو عبیدہ ابن جراح کو سمجھ آ گئی کہ حضرت عمر انہیں اس لیے بلا رہے ہیں تاکہ وہ بیماری سے انہیں بچا سکے۔ تو ابو عبیدہ نے حضرت عمر کو جواب دیا کہ میں اس مشکل ٹائم میں اپنے سولجرز کو اکیلا چھوڑ کر یہاں سے نہیں جا سکتا، اگر مجھے بھی ان کے ساتھ مرنا ہو تو میں یہی مروں گا۔ ابو عبیدہ کا یہ لیٹر جب مدینہ میں حضرت عمر تک پہنچا تو وہ اسے پڑھ کر رونے لگے۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا ہوا، کہیں ابو عبیدہ وفات تو نہیں ہو گئے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، بلکہ مجھے خدشہ ہے کہ وہ فوت ہونے والے ہیں۔ اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ آرمی چیف ابو عبیدہ کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی فوج کے 25,000 سولجرز اس بیماری سے شہید ہو گئے۔ ان 25,000 میں بہت سارے سولجرز وہ تھے جنہوں نے یرموک جیسی عظیم جنگ جیتی تھی، اور انہی سولجرز نے پہلی بار اسلام کو پوری دنیا میں پھیلانے کی شروعات کی تھی۔ ان 25,000 سولجرز کا شہید ہونا اس وقت اسلامک ایمپائر کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا۔ آرمی چیف ابو عبیدہ نے اپنی وفات سے پہلے مسلمانوں کا نیا آرمی چیف معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نامینیٹ کیا تھا، جس کے بعد وہ آرمی چیف تو بن گئے، لیکن کچھ ہی عرصے بعد وہ بھی اس بیماری سے فوت ہو گئے، اور ان کے ساتھ سیریا کے بہت سارے گورنرز بھی شہید ہوئے، جن میں سے ایک یزید بن ابی سفیان بھی تھے جو معاویہ بن ابی سفیان کے بھائی تھے۔ تو اب ان سارے جنرلز اور گورنرز کے شہید ہونے کے بعد حضرت عمر نے ان علاقوں کے لیے نئے لیڈرز چوز کیے، جس سے ینگ مسلمانوں کو چانس ملا کہ وہ سامنے آ کر لیڈرز بن سکے۔ تو حضرت عمر نے سیریا میں مسلمانوں کا نیا آرمی چیف عمر بن عاص کو بنایا اور باقی سٹیز کے لیے گورنرز بھیجے، جن میں سے ایک گورنر کا نام تھا معاویہ بن ابی سفیان، کیونکہ حضرت معاویہ کے بھائی یزید بن ابی سفیان بھی پہلے ایک گورنر تھے۔ حضرت معاویہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دور میں قرآن لکھنے والے صحابہ میں سے بھی تھے، اور اب ان کے بھائی یزید کے فوت ہونے کے بعد حضرت عمر نے انہیں دمشق کا گورنر بنایا۔ جیسے ہی عمر بن عاص مسلمانوں کی فوج کے آرمی چیف بنے تو انہوں نے ایک زبردست فیصلہ کیا اور مسلمانوں کو حکم دیا کہ زیادہ ایک ساتھ رہنے کے بجائے ایک دوسرے سے دور جا کر رہو اور ایک دوسرے سے ملنا جلنا بند کر دو، جس طرح کرونا وائرس میں پوری دنیا کا سسٹم تاکہ یہ بیماری خود بخود ختم ہو جائے۔ اینڈ اٹ ورکڈ۔ آہستہ آہستہ کچھ ہی عرصے میں یہ بیماری سیریا سے ختم ہو گئی۔ اب فائنلی مسلمانوں کی دونوں بڑی مصیبتیں قحط اور بیماری ختم ہو چکی تھی۔ تو حضرت عمر حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے خود سیریا کی طرف گئے، اور وہاں ان کی ملاقات نئے آرمی چیف عمر بن عاص سے ہوئی، جنہوں نے حضرت عمر کے سامنے ایک نیا پلان رکھا کہ اب جب ہمارے حالات ٹھیک ہو چکے ہیں تو ہمیں سلو ہونے کے بجائے آگے بڑھنا چاہیے اور ایک نئے علاقے کی طرف جانا چاہیے، ایجپٹ۔